मिरावसा द दुनिया सो डांगा दा यार दा पता खुराता निश्ता कुछ सड़े ते अद्वा डांगा रहूड़ो यो तातो निसी यो माता ये डांगुनु द तो उद्रेगा सुदा ना लाड़म है ये रंदु किया दागा यो द्वा कसान डोड़े ता नास्तु नागयो दे जलकी वेली चे दा डोड़े होलेगा दराशा दी मरगरी सरा से चलो का नोर तो ये रस्ता का त्रप समरो ना वता शोरो शोई मला जोड़ो आगा तो यो दर्दी पर दुकान के नास तो दागा दर्दी दुकान ते यो गान कप रा गए ना दा गान कप दे दर्दी तो वही दास होते आगा वते यार दा खुदेर खजवान खोस दीवाना शेवे दे वही दे से खबरे मबरे कई आगा वते दे सर कता आर रंग का खबरे के टूल रोज वसर लगे खुब बस दे दवा खबरे कई दागे नन्न जाती की वही यो दल दास की ना आ यो दल दास ही वही यो पद्वेम दल वही आ वा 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 दा गान कप दे दर्दी तो वही अलग तो के खुदा मारो के शल जर रुपे दी वही ते दे के ना वा बस आगा गान कप लार दे लेटे यो पतलून नोड़ चे वरते वागो स्तखवासिम सूर स्पिनो बस सम दा अंग्रेस पशांस कारश दा करे मोटरे वाला कतली कूची बाजार ते रोस्ते दे दे उस मोटर के केनो ली शीशे वो पते खेजो ले दा दा गान कप का दुकानदार तो वही जमा दा रो रोस उस दा लंदन नरागले वही दा जान सर जामी ने दी रोले वही दा चे कम जोड़ा खो खी आगा वसर एक दो चे कम ए ना खो खी ते वापस होला बस आगा दुकानदार वाला यो जोड़ा मोटर लरोड़ा ने वतो ना आगान का पोता भी नहीं देखो खाने शुरू करना चिप्पे वाला बल्ला रोल हुई आओ वो वो इधर वसर की चिप्पे वाला बल्ला रोल बिया हुई ना आ फ़ोयो दल ना आ के यो दल आओ के यो वसर एक दियो बल्ले तिउड़ी चिते यो शेलो दर रुपो कपड़े बराबर करनो बिया आगान कब दी दुकानदार तो इधर ना उकर रसर पैसों ले लेगे कदार और दता प्रेद आ दुकानदार ले के सोच कर ऐसे न दा ना उकर वसर ओली गम चिता मरे राले ने की वता ना दार और दे राखूस का वसा गए वसर की ना दुकान की और गणकप का मोटर बोत लाड़ो सीधा सी घंटा नहीं मैं शुरू ना का दुकानदार दत वही अलग का रोर हो रहा ना कहने दे वो ना आ नो या का सुशु हो या वो वही कल बराजी दे वो ब्याह वही ना आ वही पक्कम लाड़ हो या वो वो ताने तेरा वस्त से तानादार वाला डबोर की नंदी वही ना आ चावलदार ते डबू बस हो या वो वो अगर ताने तो चतयो ने मर्दारा बदल शिव अगर चूक तल नुवर अगर तो यह खांदा हुई तो मुंग दकली दीवाने दा चारों से दल तक अगर तो यह जब इस देवी कपड़ा तन करन कपूतक तो लो दाजस देरा नहीं बोली थी ओपल यह सड़े उन्हों योपल सड़ी ते तंबा उठा कोलो वही लग खर्रा का जरन दिला पे दाने उड़मा अगर वर्ते यार खर खुनिश्ता वही मरा यार वाले पाजाबे वही वल्ला निश्ता कन ना गा ना खर कोर के चेक हुआ ले वही तो गस्ते दे एंड देवती जमा पकड़े यकीन न तो खर पकड़े यकीन की है कशन यो सड़े पर सेकल सोरो ना गन यो स्पिन गिर सड़े पर सेकल बांधी वो होलर यो कर दो वा बुडा रा पास इत ला सुने स्टैंड मदे लग ले 2 रुपए वर करे ना वते काका खुगम ते शो 2 रुपए देम रा कोई ना बच्चे जार योड़ुन ला 2 वर को म यो गाना स्टा सु पर खिदमत के वांदे को म चदे के मा सलोर किस्म मुहकमेरा रागिरे करी दी मकान पल दुकान वाले पमाशु पकरे राशे दर कमारा नजूर के पमारे मकान पल दुकान वाले पमाशु पकरे राशे दर कमारा नजूर के पमारे दला सखूब कौम द कटन पतरे वो मखलूक राशे माल नजूर के पमारे जोर में पमरे के चदती गम पे गम शम सब इनकम टैक्स न दख पल बचत पतम शम जोर में पमरे के चदती गम न पे गम शम सब इनकम टैक्स न दख पल बचत पतम शम
اغم تے نخلاسیگی چی پشا چلی بورے و مخلوق را شیرا لزور کے پمرے دا ٹیکس دلا سا خوب دوم دا کٹ نا پترے را شید دیر غمرا لزور کے پمرے رنگ پا رنگ دا کی دی خوبت نام حسی پولیس دی نوکر چی انکم ٹکس کی بھی والا چی بس رئیس دی رنگ پا رنگ دا کی دی خوبت نام حسی پولیس دی نوکر چی انکم ٹکس کی بھی والا چی بس رئیس دی پیسے چی در نواخلی ٹولش پا بزان گرے راشے دا دیر غمرا دزور کے پمرے لا سقوب قوم دا کٹ نہ پترے و مخلوق را شیر آل زور کے پمرے واب دادا کے کسٹم دی و ذر وانو ذر نا وانا اے خلقو تپو سکم چی ذر چانو ذر نا چانا واب دادا کا کسٹم دی وو در وانو در ناوانا اے خلقو تپوس اکم چی در چانو در نا چانا چرمینو ممبرانو مرا لخوکل کپرے راشے در دیر غمرا لزور کے پمرے دے بہت ممبرانو مرا لخوکل کپرے و مخلوق راشے ما لزور کے پمرے در ٹکس دلا سا خوب دوم در کٹ نا پترے یا مخلوق را شیرا لزور کے پمرے یا و مخکمان ندا چھے تاسو تپکو تکم ویم زمیرا وشچ تاسو کوئی دا سپا پتکم یا و مخکمان ندا چھے تاسو تپکو تکم ویم زمیرا وشچ تاسو پیدا سی پا پتک وینا مخل پا خکڑا ور لگور مخورے و مخلوق راشے ما لزور کے پمرے دا ٹکس دلا سا خوب گوم دا کٹ نا پترے یا مخلوق راشے ما لزور کے پمرے مکان اخبل دکان ولی پا ماش پکرے و مخلوق راشے ما لزور کے پمرے و مخلوق راشے ما لزور کے پمرے